खबरों के आगाज में बात करें, जनूबी पंजाब में बारिशों ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। रहीम यार खान के नशेबी इलाके से रेयाब आ गए, सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। एयरपोर्ट रोड, लकड़ी मंडी चौक और यूनिलीवर अंडरपास में पानी जमा हो गया। बहावलपुर में मानसून की पहली बारिश ने जलथल एक कर दिया। अहमदपुर शर्किया में मुतादिद फीडर्स भी ट्रिप कर गए। बिजली की फराहमी मुअत्तल हो चुकी है। मुल्तान के इलाके निजामाबाद में सीवरेज का निजाम भी जवाब दे गया है। वासा की नाकिस कारकर्दगी के बायस शहरी गंदे पानी से गुजरने पर भी मजबूर हैं। शहरी गंदे पानी से गुजरने पर मजबूर हो गए हैं। रहीम यार खान से आपको आगाह करते चलें, जनूबी पंजाब में बारिशों ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया है। रहीम यार खान के नशेबी इलाके से रेयाब, सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। एयरपोर्ट रोड, लकड़ी मंडी चौक, यूनिलीवर अंडरपास में पानी जमा होकर रह गया। बहावलपुर में मानसून की पहली बारिश ने जलथल एक कर दिया है। बहावलपुर में बारिशों और मुमकिन सैलाब का खतरा। महकमा इनहार बहावलपुर सर्कल ने भी फ्लड फाइटिंग प्लान को हतमी शक्ल दे दी। नहरों की पुश्तों की पुख्तगी का काम मुकम्मल कर लिया गया। जरूरी मशीनरी भी फील्ड में पहुंचा दी गई है। आपको बता रहे हैं कि जबकि जरूरत के वक्त फील्ड कैंपस भी कायम किए जाएंगे। बहावलपुर में बारिश और मुमकिन सैलाब का खतरा है। महकमा इनहार बहावलपुर सर्कल ने भी फील्ड में फ्लड फाइटिंग प्लान को हतमी शक्ल दे दी है। नहरों के पुश्तों की पुख्तगी का काम भी मुकम्मल कर लिया गया है। जरूरी मशीनरी भी फील्ड में पहुंचा दी गई है। इनहार बहावलपुर सर्कल ने फ्लड फाइटिंग प्लान को हतमी शक्ल दे दी। मुमकिन सैलाब और बारिशों के पेश नजर अमला हाई अलर्ट कर दिया गया। ऐसी किनारा सर्कल बहावलपुर का कहना था कि दरियाए सतलुज में फिलहाल सैलाब का कोई खतरा नहीं है। भारत की तरफ से पानी छोड़ने के 7 दिन बाद पानी बहावलपुर पहुँचता है। तैयारियां मुकम्मल है। नहरों के पुश्तों की पुख्तगी का काम मुकम्मल कर लिया गया। जरूरी मशीनरी भी फील्ड में पहुंचा दी गई है। हमने अपने जो प्री फ्लड अरेंजमेंट्स है वो मुकम्मल किए हुए हैं। हमारे बांध जो है इस वक्त मुकम्मल इंटैक्ट हैं, उसमें कोई ऐसी वीक जगह नहीं है। तो इंशाल्लाह हम इस सूरत हाल से निपटने के लिए फुल तैयार हैं। हम अपने फ्लड कैंप भी एस्टेब्लिश कर लेते हैं। जो इमरजेंसी सिचुएशन निपटने के लिए हमारे पास मशीनरी ये वो हर चीज़ जो है ना वो मौजूद है। एससी केनाल सरकार ने कहा कि हेड इस्लाम 50,000 क्यूसेक पानी स्टोर करने की सलाहियत रखता है। हेड इस्लाम में 50,000 से 80,000 क्यूसेक पानी को लो फ्लड, 80,000 से 1,20,000 क्यूसेक को मीडियम फ्लड, 1,20,000 से 1,75,000 क्यूसेक को हाई फ्लड तस्वुर किया जाता है। 2,25,000 क्यूसेक तक पानी इंतहाई हाई फ्लड तस्वुर किया जाता है। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल के बायस इंतजामिया की तैयारियां जारी हैं। जरूरत के वक्त महकमा इनहार फील्ड रिलीफ कैंप भी कायम करेगा। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ ताहिर जोया, रोही, बहावलपुर। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरनोश की किल्लत। यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडी वाला आटा नायाब। सस्ता आटा खरीदने के लिए आए शहरी खाली हाथ वापस जाने पर मजबूर है। इसी हवाले से रिपोर्ट करेंगे सुहरा तारिक। मुल्तान में यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरनोश की कमी पूरी ना की जा सकी। यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडी वाले आटे की किल्लत है। आटा खरीदने के लिए आए शहरी खाली हाथ वापस जाने पर मजबूर हैं। रेट्स में कोई इतना फर्क नहीं है। आटा भी नहीं है, ना ही चीनी दस्तयाब है और घी की भी शॉर्टेज चल रही है, तो रेट का भी इतना फर्क नहीं है। शहरियों का कहना था कि यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा और चीनी दस्तयाब नहीं होती। स्टोर पर आटे की कीमत आम मार्केट की निस्बत निहायत कम है, मगर इन अशिया की दस्तयाबी मुमकिन नहीं। आटा लेने आया था लेकिन मुझे आटा नहीं मिला। किसी भी स्टोर पर आटा नहीं मिल रहा। और चीज़ें हैं सस्ती हैं वो ठीक है, लेकिन आटा नहीं मिल रहा। कितना फ़र्क है बाहर और यहाँ आटे की कीमत में? बहुत सारा फ़र्क है। हाँ जी, यहाँ पर वो बाज़ार में मिलता है 15 किलो का आटा 2,000 में, ये 10 किलो का कट्टो मिलता है 650 में। ये हाँ जी। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया खुरनोश की फराहमी यकीनी बनाई जाए। कैमरामैन राना बिलाल के साथ सुहीरा तारिक, रोही, मुल्तान। बढ़ती महंगाई ने आवाम की जिंदगी अजीरन कर दी। आम आवाम के लिए 2 वक्त की रोटी पूरी करना भी मुश्किल हो गया है। इस हवाले से मजीद जानने के लिए खुशाब से देखते हैं जुल्करनैन हैदर की ये रिपोर्ट। आम आवाम के लिए गोश्त खाना तो ख्वाब था ही, अब सब्जियां भी उनकी पहुंच से दूर दिखाई देने लगी हैं। महंगाई ने मजदूर तबके का जीना मुश्किल कर दिया है। जी, अशाए ज़रूरिया इतनी महंगी हो चुकी है कि आम गरीब के आदमी से की पहुंच से दूर है। अब तक के कपड़ों की बात की जाए तो गरीब अपने बच्चों को कपड़े नहीं दिलवा सकते। शहरियों का कहना था कि मुश्किल से 600-700 रुपए की दिहाड़ी लगती है। जूते कपड़े खरीदना तो दूर, अशियाए जरूरिया भी नहीं खरीद सकते। जिंदगी के जो हालात हैं हुकूमतों ने आके बड़ी मुश्किल कर दी हैं।
ایک عام آدمی کی زندگی گزارنا بہت مشکل ہو گئی ہے. وہ جوتی کپڑا کیا پہنے گا جب ہر چیز کے ریٹ اتنے بڑھ چکے ہیں کہ بندے کی پہنچ سے باہر ہیں. نہ بندہ کھا سکتا ہے نہ پہن سکتا ہے. اس وقت تو عام آدمی غریب آدمی کی زندگی جینے کے لیے دو چار ہو چکی ہے. دکاندار کہتے ہیں کہ سبزی منڈی کے ریٹ زیادہ ہیں، کم قیمت پر کیسے فروخت کریں. ضلع انتظامیہ بھی مہنگائی کرنے والوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی. سبزی کا ریٹ بہت زیادہ ہے، یہ غریب لوگ کیا کھا سکتے ہیں. دالوں کا ریٹ بھی بہت زیادہ ہے، چینی بہت مہنگی ہے، آٹا بہت مہنگا ہے. ہم لوگ غریب لوگ کیا کھائیں؟ اب حکومت کو چاہیے کچھ نہ کچھ غریبوں کے لیے اس پر کنٹرول کریں، غریبوں کی زندگی میں آسانی پیدا ہو. مزدور طبقہ مہنگائی کی چکی میں مسلسل پس رہا ہے، جبکہ چینی، آٹا، گھی پر ملنے والی سبسڈی کے اثرات عام شہریوں تک نہ پہنچنا ضلع انتظامیہ کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ذوالقرنین حیدر، روحی خوشا. ملتان میں پی ٹی آئی کی ایک اور وکٹ گر گئی. سابق چیئرمین فوڈ اور رہنما تحریک انصاف شیخ مظہر نے ساتھیوں سمیت پارٹی سے علیحدگی اختیار کر لی. اسی حوالے سے تفصیلات دیکھیں گے جنید انور کی اس رپورٹ میں. ملتان میں شاہ محمود قریشی کو ایک اور دھچکا. سابق وزیر خارجہ کے حلقے سے پی ٹی آئی رہنما شیخ مظہر عباس نے پارٹی سے علیحدگی اختیار کر لی. شیخ مظہر عباس کا ساتھیوں سمیت پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ 9 مئی ایک سیاہ دن تھا جس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. پی ٹی آئی جنوبی پنجاب سوشل میڈیا ٹیم اور پارٹی سے علیحدگی کا اعلان کرتا ہوں. آئندہ کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ ساتھیوں سے مشاورت کرنے کے بعد جلد کریں گے. ہم تمام دوستوں کی مشاورت سے، تمام سوشل میڈیا ٹیم کی مشاورت سے اور اپنے ہزاروں نوجوان دوست بہنوں اور ان کی فیملی کی مشاورت سے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آج کے بعد ہمارا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی واسطہ نہیں ہے. ہم خود کو تحریک انصاف سے الگ کرتے ہیں. شیخ مظہر عباس کا کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب کے نوجوان پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اگر آج ہم گھروں میں سکون کی نیند سوتے ہیں تو اس کی وجہ ہمارے نوجوان کی بارڈر پر قربانیاں ہیں. اگر ہم لوگ یہاں امن اور سکون کے ساتھ بیٹھے ہیں اور نوجوان امن اور سکون کے ساتھ بیٹھے ہیں اور ہماری مائیں بہنیں امن اور سکون کے ساتھ بیٹھی ہیں تو اس میں صرف پاک فوج کا ایک اہم کردار ہے کہ پاک فوج اس پاکستان کو اپنے کاندھوں پہ اٹھائے ہوئے. اگر آج ہم اپنے گھروں میں سکون کی نیند سوتے ہیں تو ہمارے فوجی جوان، ہمارے بھائی بارڈروں پر رات کو پہرے دیتے ہیں. سابق رہنما پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد نوجوان تحریک انصاف سے مایوس ہو چکے ہیں. نوجوانوں کی مائیں رو رہی ہیں جبکہ پی ٹی آئی کی قیادت غائب ہے. کیمرامین رضوان کے ساتھ جنید انور، روحی، ملتان. اب آپ کو بتائیں گے ملتان کے شہری سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی پر سراپا احتجاج. سیاسی اور مذہبی جماعتوں اور تاجر تنظیموں نے یوم تقدیس قرآن پر شہر میں ریلیاں نکالی. ریلیوں کے شرکا نے سویڈن کی حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی اور سویڈن کے سفیر کو ملک بدر کرنے کا مطالبہ کیا ہے. اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے اون عباس کی رپورٹ. ملتان کے شہری سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے اور شہر میں جگہ جگہ احتجاجی ریلیاں نکالی. مرکزی تنظیم تاجران ملتان نے اس حوالے سے شاہین مارکیٹ میں احتجاجی مظاہرہ کیا. تاجر رہنماؤں کا کہنا تھا کہ قرآن پاک کی بے حرمتی کر کے مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا گیا ہے. قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود دلایا ہے، اسے کوئی ختم نہیں کر سکتا. ہمارا یہ احتجاج اس وقت تک جاری رہے گا جب تک سویڈن کے سفیر کو ملک بدر نہیں کیا جاتا. اور ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج تک وہ جو ملعون ہے اس کو پھانسی پر لٹکا دینا چاہیے تھا. اور ہمیں افسوس کے ساتھ یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ عالم اسلام میں ہمارے 53 اسلامی ممالک ہیں، وہ صرف باتوں میں مذمت کے علاوہ کچھ نہیں کرتے. اگر سفیر باہر نہ گیا تو ہمارا اگلا مظاہرہ حکومت کے خلاف ہوگا بالکل اور شدید احتجاج ہوگا. ہم یہ بھی نہیں کر سکتے تو ہمارے مسلمان ہونے پہ لعنت ہے اگر ہم یہ کام بھی نہیں کر سکتے. محمد لویا جرگا نے بھی کچہری چوک پر احتجاجی ریلی نکالی جس میں شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ سویڈن کے سفیر کو جلد ملک بدر کیا جائے اور گستاخی کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے ورنہ امت مسلمہ پرامن احتجاج جاری رکھے گی. اور حرمت رسول اور حرمت قرآن میں ہماری جان بھی قربان ہے. سویڈن نے جو یہ کام کیا ہے یا ان کے جو بھی چکر اب دے رہے ہیں لیکن یہ اسلام دشمنی کے مسئلوں کو دیا ہے تو ان کو اللہ تعالیٰ توفیق دے دے یا انہیں تباہ و برباد کر دے. احتجاجی ریلیوں کے شرکاء نے سویڈن کے ساتھ تعلقات ختم کرنے کا بھی مطالبہ کیا. کیمرامین مغیث شہزاد کے ساتھ اون عباس، روحی، ملتان.
मजीद बात करें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान स्वीडन में कुरान करीम की बेहुरमती के खिलाफ सरापा एहतजाज। तहरीक लब्बैक ने मियांवाली जहाज चौक में एहतजाज मुजाहरा किया, जिसमें कारकुनान और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुजाहिरीन ने स्वीडन हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। रिपोर्ट कर रहे हैं अख्तर मिर्जा। मियांवाली में तहरीक लब्बैक का यौम तकदीस कुरान पर एहतजाजी मुजाहरा। TLP के उहदेदारान और कारकुनान ने स्वीडन हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया कि स्वीडन के साथ सफारती ताल्लुकात खत्म किए जाएं, ताकि दुनिया को पैगाम जाए कि मुसलमानों का दिल दुखा है। सफारती ताल्लुकात खत्म करने से मुसलमानों के मौक़िफ़ को तक़वियत मिलेगी। सबसे पहली बात यह है कि 56 ममालिक के जो हुक्मरान हैं, ये उनकी जिम्मेदारी थी कि ये इस्लाम की तशरीहात और दूसरों को बता दे कि हमारा इस्लाम ये है, हमारी किताब ये है, हमारे इस्लाम के कवानीन और इसकी तकदीस ये है। अगर इन्होंने बयान की होती तो आज ये नौबत ही नहीं थी आनी। और अगर आए रोज कभी वो हुजूर की गुस्ताखियां करते हैं, कभी वो हुजूर के खाके बनाते हैं, कभी वो कुरान को जो है माज़अल्लाह रोड पे खड़े होकर जलाते हैं सरकारी सिक्योरिटी के अंदर। हम मियांवाली के अंदर भी इस कुरान पाक का जो वाक़या हुआ है, बेरहमती हुई, उसके खिलाफ पुरजोर एहतजाज करते हैं और हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हैं कि स्वीडन के सफ़ीर को फिल फौर पाकिस्तान से दरबदर किया जाए और निकाला जाए और अपने मुल्क के सफ़ीर को वहां से बुलाया जाए। एहतजाजी मुजाहिरे में TLP कारकुनान के अलावा दीगर मकातबे फिक्र के लोग भी शरीक थे। कैमरामैन शहराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, रोही, मियांवाली। और अब रुख करेंगे मियांवाली का, जहां काश्तकारों के लिए हुकूमत पंजाब का अहसन इक़दाम। महकमा ज़राअत इंजीनियरिंग काश्तकारों को सब्सिडी पर ज़रई आलात फ्राहम करेगा। ज़रई आलात फ्राहम करने का प्रोजेक्ट 2028 तक जारी रहेगा। इसी वाले से रिपोर्ट करें अख्तर मिर्जाज। महकमा ज़राअत इंजीनियरिंग का काश्तकारों को सब्सिडी पर ज़रई आलात फराहम करने का ऐलान। असिस्टेंट डायरेक्टर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग मियांवाली राहिल नासिर कहते हैं 25 एकड़ नहरी और 50 एकड़ बारानी रकबे के मालिक काश्तकार ज़रई आलात हासिल करने के अहल हैं। अहल ज़मींदार महकमा ज़राअत इंजीनियरिंग में दरख्वास्त दे सकते हैं, मगर दरख्वास्त गुजार के पास अपना ट्रैक्टर होना जरूरी है। 60% रकम हुकूमत अदा करेगी, जबकि 40% काश्तकार को अदा करना होगी। प्रोजेक्ट का नाम है एग्रीकल्चर ट्रांसफॉर्मेशन प्रोजेक्ट, जिसको हम कह सकते हैं ATP प्रोजेक्ट। और ये जो है 54 इम्प्लीमेंट, जो आपने ऑलरेडी पहले बता दिया, वो हम फार्मर को देंगे पूरे होल डिस्ट्रिक्ट मियांवाली में। और इसका क्राइटेरिया ये है जी कि हमने पूरे होल डिस्ट्रिक्ट में 10 मरकज़ बनाए हैं, जिसमें मियांवाली है, वहाँ बचरा है, छिद्रू है, इस तरह के ये 10 मरकज़ हैं। राहिल नासिर का कहना था कि दरख्वास्त के साथ फर्द जायदाद भी इलाफ करना होगी। मुकर्रर वक्त में जमा होने वाली दरख्वास्तों की जांच पड़ताल के बाद कुरअंदाजी होगी और कामयाब खुश नसीबों को आलात फराहम किए जाएंगे। ये फार्मर की ज़मीन है, वो अगर उसके पास होगी, और दूसरा जो है वो फर्द जायदाद होना चाहिए, ये यानी ये उसका सबूत हो जाएगा। बाकी जो है वो ट्रैक्टर की जो है वो उसका 50 आसपास कम से कम वो होना चाहिए। बाकी उसकी फर्ज जायदाद साथ लग जाएगी, ID कार्ड की कापी होगी, उसका डोमिसाइल हो जाएगा। ये डॉक्यूमेंट जो है ना रिक्वायर्ड होते हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग ने कहा कि किसी वक्त भी ऑफिस आकर दरख्वास्त जमा करवाई जा सकती है। कैमरामैन शहराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। रंगपुर के नौजवानों ने खिदमत खल्क की आला मिसाल कायम कर दी। केयर ऑफ पावर तंजीम ने 110 से ज्यादा मुस्तहिक घरानों में अशिया खुरनोश के बैग तकसीम किए। इस हवाले से रिपोर्ट करें राना परवेज अख्तर। रंगपुर में खिदमत खल्क के जज्बे से सरशार नौजवानों का अहसन इक़दाम। केयर ऑफ पुअर तंजीम ने मुखैर हजरात के ताउन से 110 से ज्यादा घरानों में अशियाए जरूरिया तकसीम की। तंजीम के सदर कारी अख्तर सईदी ने कहा कि 4 साल से ईद और नागहानी आफात के दौरान मुस्तहिक अफराद की इमदाद कर रहे हैं। 110 से ज्यादा मुस्तहिक घरानों को घी, चीनी, दालें, चाय की पत्ती और दीगर सामान के बैग्स उनकी दहलीज पर फराहम किए हैं। के लिए हम ये करते हैं कि हमने एक प्रॉपर एहतमाम किया हुआ है, उन सारों की लिस्ट बनाई हुई है और उन लोगों के तालीमी अखराजात हम खुद बर्दाश्त करते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे घराने हैं जो अपने खाने पीने की अशिया और वो चीज़ें भी अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो भी हमारे पास बाकायदा एक पूरा निज़ाम बना हुआ है, जिससे उनकी बाकायदा डेली बेसिस पे उनकी जो है खाना जो है ना वो उनके घर पे पहुँच जाता है। जनरल सेक्रेटरी एहसान कादर ने कहा कि गरीब वालिदैन के ज़ेरे तालीम बच्चों की फीसें, किताबें, कॉपियां समेत तमाम अखराजात अदा करते हैं। इसके अलावा माजूर अफराद के घरों में पक्का पकाया खाना भी रोजाना की बुनियाद पर फराहम किया जाता है। तकरीबन ये 4 साल से ये फ़ाल है और नागहानी सूरत हो या कोई ईद का मौका हो या कोई सिलाब की सूरत हाल हो, तो उसमें हम गरीबों की जितनी हो सकती है ज़्यादा से ज़्यादा
یہ 110 تو ہماری عام ہے، اس سے بھی زیادہ بھی ہو جاتے ہیں، اور غریبوں کی امداد، اس میں آٹا، اس میں اشیاء خوردنوش ہو گئی، اور بھی بہت ساری ضرورت کی جتنی چیزیں ہوتی ہیں ہم ان کو مہیا کرتے ہیں. اور ہم یہ اپیل کرتے ہیں مخیر حضرات سے، خاص طور پہ رنگ پور کے جتنے بھی کاروباری حضرات ہیں ان سب سے ہماری اپیل ہے کہ کیرا پور رنگ پور کے اس تنظیم کو کامیاب کریں، اس میں حصہ ملا کے ثواب دارین حاصل کریں. تنظیم کے عہدیداران نے مخیر حضرات اور تاجر برادری سے اپیل کی ہے کہ اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں تاکہ غریبوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کی جا سکے. کیمرامین رانا عاقب کے ساتھ رانا پرویز اختر، روہی، رنگپور. اب آپ کو بتائیں شہر اولیا میں 3 روزہ رنگا رنگ مینگو فیسٹیول سج گیا. DHA زرعی یونیورسٹی اور مینگو ریسرچ انسٹی ٹیوٹ کے زیر انتظام فیسٹیول کا افتتاح گورنر پنجاب انجینئر محمد بلیغ الرحمان نے کیا. فیسٹیول میں رنگا رنگ سٹالز بھی حاضرین کی توجہ کا مرکز بن گئے. رپورٹ کر رہے ہیں علی ریاض. ملتان میں 3 روزہ رنگا رنگ مینگو فیسٹیول سجا دیا گیا. DHA زرعی یونیورسٹی اور مینگو ریسرچ انسٹی ٹیوٹ نے پھلوں کے بادشاہ کا میلہ سجایا. گورنر پنجاب انجینئر بلیغ الرحمان نے مینگو فیسٹیول کا افتتاح کیا. اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ پوری دنیا میں پاکستان، خاص طور پر جنوبی پنجاب کے آم کا کوئی ثانی نہیں. وہ زرعی یونیورسٹی، DHA اور تمام سٹیک ہولڈرز کو مبارکباد دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو آم جیسی ایک نعمت سے نوازا ہے اور اس کے علاوہ بھی بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے، اور بہت سی چیزوں میں پوٹینشل ہے، استعداد ہے کہ ہم اس کو اگر اس پہ زیادہ بہتر توجہ کریں تو وہ پاکستان کے لیے نہ صرف زر مبادلہ کمانے کا باعث بن سکتی ہے بلکہ ملک کے اندر اور ملک کے باہر بہت سی بہتریوں کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے. گورنر پنجاب نے DHA میں پہلے مینگو میوزیم کا بھی افتتاح کیا. VC زرعی یونیورسٹی نے کہا کہ مینگو فیسٹیول کا مقصد آم کی پیداوار، باغات سے لے کر فروخت تک تمام مراحل میں بہتری لانا ہے. تو یہ ایک بڑا اہم سنگ میل کے طور پہ ہم سمجھتے ہیں کہ جی نہ بھی اس کوالٹی کا فروٹ پروڈیوس ہو اور وہ پورا پروٹیکٹڈ ہو، جس پہ سپرے نہ ہوئے ہو، وہ فروٹ فلائی سے نیچرلی بچا ہوا ہو، ڈسٹی نہ ہو، اس کی اپیرنس بڑی اچھی ہو، تو آپ کو بڑا کلیئر ڈفرنس نظر آئے گا. مینگو فیسٹیول میں آم کے فارمرز نے 70 سے زیادہ سٹالز لگائے جن پر 200 سے زیادہ اقسام کے آم حاضرین کی توجہ کا مرکز بنے رہے. بہت ہی خوشی ہے مجھے تو، اور یہ سن کے کہ یہ کوئی 50 ملک ہیں جہاں ہمارا مینگو جا رہا ہے، تو اس سے کیا میں تو کہا باہر سبحان اللہ لکھ کے لگائیں اور کوئی نظر نہ لگے ہمیں. جب ایونٹ رہے اور ایسے ایونٹس ہونے چاہیے، پتہ چلتے ملتان میں 200 سے زائد ورائٹیز ہیں ابھی بھی مینگوز کی، اور یہ ہماری یونیورسٹی کروا رہی ہے منصوم، تو ایسے انیشیٹو ہونے چاہیے. ملتان جو سوگات ہے نا عام، تو اس کے بارے میں پتہ چلے. مزہ آ رہا ہے، انجوائے کر رہے ہیں، اور ایسے ایونٹس ملتان میں ہونے چاہیے. ملتان ویسے بھی فیمس ہے مینگوز کے لیے، تو ایسے ایونٹس ہوتے رہنے چاہیے. بہت اچھا لگ رہا ہے یہاں کے. مینگو فیسٹیول کے دوسرے دن آم سے بنے پکوانوں کا مقابلہ اور سیمینارز کے انعقاد کیے جائیں گے. تیسرے دن بچوں کے شوز ہوں گے. افتتاحی تقریب میں سیکرٹری زراعت جنوبی پنجاب ثاقب علی عتیل، VC ایمرسن یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر محمد رمضان، ڈائریکٹر مینگو ریسرچ انسٹی ٹیوٹ عبدالغفار اور دیگر شخصیات بھی شریک تھیں. کیمرامین عامر شاہ کے ساتھ علی ریاض، روہی، ملتان. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے صرف روہی.